अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ अल्लाह की बारगाह से आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपने घरों में शाद आबाद और खुशहाल। अल्लाह तबारक व तआला आप पर अपनी खास रहमत नाज़िल फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें एक मरतबा फिर अल्हम्दुलिल्लाह अपना जिक्र करने की तौफीक से नवाजा है। अल्लाह तबारक व तआला मेरी आपकी हाज़िरियों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बयान नूरे ईमान चैनल विद संदीन समरा पर अल्लाह के जिक्र की बरकतें जो कि अल्लाह ने मुझे करने का शर्फ अता फरमाया, उसका बाकी हिस्सा पार्ट 2 अल्हम्दुलिल्लाह करने की सादत पा रही हूँ। अल्लाह तबारक व तआला हमारे दिलों को दुनिया की मैल से साफ करके परवरदिगार आलम अपने जिक्र की कसरत करने की हमें तौफीक अता फरमाए और हमारे दिल रब्बे कायनात की याद से शाद और आबाद हो जाए। आमीन बिजाहि नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस रिवायत को हजरत अबी मूसा रदियल्लाहु तआला अन्हु ने रिवायत किया है। ये बुखारी, मुस्लिम और मिशकात की खूबसूरत हदीस है। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो रब का जिक्र करे और ना करे उसकी मिसाल जिंदा मुर्दा की सी है। अल्लाह अकबर। मुस्लिम शरीफ में है, जो घर अल्लाह ताला के जिक्र से आबाद रहे वो जिंदा है और जो घर उसके जिक्र से खाली हो वो मुर्दा है। घर से मुराद मोमन का दिल है। खुशबख्त है वो जिसने इसको आबाद रखा। आबाद है वो दिल जिसमें तुम्हारी याद है। आबाद है वो दिल जिसमें तुम्हारी याद है। जो याद से गाफिल हुआ वीरान है, बर्बाद है। हजूर सरवरे कायनात फख्रे मौजूदात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से इरशाद फरमाया, मेरे आका फरमाते हैं, क्या मैं तुम्हें ऐसे अच्छे अमल की खबर न दूं जो तुम्हारे रब के नजदीक बहुत पाकीज़ा है, बहुत पाकीज़ा है और वो तुम्हारे दर्जात को बुलंद करे। तुम्हारे सोना चांदी के खैरात करने से बेहतर हो। तुम्हारा दुश्मनों से जिहाद करना, उनकी गर्दनें मारने या तुम्हारी गर्दनें मारे, इससे बेहतर हो। इस पर सहाबा किराम रिज़वान ने अर्ज किया, आप इरशाद फरमाए या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो अल्लाह का जिक्र है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सैयदना अब्दुल्लाह बिन बुसर रदियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि एक अरबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, अय्युन नासी खैर, लोगों में अच्छा शख्स कौन है? हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खुशबख्ती है उनको जिनकी उम्र लंबी हो और आमाल अच्छे हों। इस पर उस अरबी ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन सा अमल अफजल है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तू दुनिया को इस हाल में छोड़े जबकि तेरी जुबान अल्लाह के जिक्र से तर हो। तर लकड़ी को आग नहीं जलाती, अल्लाह के जिक्र से तर जुबान को दोज़ख की आग न जला सकेगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सोने वाले लाला करके सो, क्या खबर उठना उठे तू सुबह को। सैयदना अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब तुम जन्नत की क्यारियों से गुजरा करो तो उसमें से कुछ ले लिया करो। अर्ज किया गया, जन्नत की क्यारियां क्या हैं? फरमाया, जिक्र के हलके। सुभान अल्लाह। हजूर ताजदार अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मुझे दुनिया में 3 चीजों से मोहब्बत है। अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाता है, जिक्र करने वाली जुबान, शुक्र करने वाला दिल और बलाओं पर सब्र करने वाला जिस्म। हजूर सुल्तान मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब मेराज एक शख्स के पास से गुजरे जो अल्लाह के अर्श के पास नूर में छुपा हुआ था। सुल्तान मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत जिब्राइल अमीन से पूछते हैं, क्या ये फरिश्ता है? अर्ज किया गया नहीं। इरशाद फरमाया, क्या ये कोई नबी है? जिब्राइल अमीन ने अर्ज किया नहीं। फरमाया, फिर ये कौन है? तो हजरत जिब्राइल अमीन ने अर्ज किया,
یہ وہ آدمی ہے دنیا میں جس کی زبان اللہ کے ذکر سے تر رہا کرتی تھی اور اس کا دل مسجدوں میں معلق رہتا تھا۔ سبحان اللہ۔ حضرت عبداللہ بن زید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے مسلسل 3 راتیں بارگاہ خداوندی میں التجا کی، اے میرے اللہ میں اپنے جنت کے ساتھی کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ حادثہ غیبی سے آواز آئی کہ جنت میں تمہاری ساتھی میمونہ ہوگی جو کہ کوفہ میں ہے۔ حضرت عبداللہ علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ میں میمونہ کو ملنے کے لیے کوفہ پہنچا تو لوگوں نے بتایا کہ میمونہ جنگل میں بکریاں چرایا کرتی ہے۔ چنانچہ میں جنگل پہنچا تو ایک عجیب منظر دیکھا۔ میمونہ ایک درخت کے نیچے نماز پڑھ رہی تھی اور اس کی بکریاں جنگل میں چر رہی ہیں، بھیڑیاں ان کی رکھوالی کر رہی ہیں۔ میں میمونہ ولیہ کے قریب بیٹھ گیا۔ جب وہ نماز سے فارغ ہوئی تو میں نے انہیں سلام کیا تو میمونہ نے کہا، اے عبداللہ ہماری تمہاری ملاقات جنت میں ہوگی، یہاں نہیں۔ میں نے پوچھا، میمونہ میرا نام تمہیں کس نے بتایا؟ تو میمونہ نے کہا، جس نے تمہیں میرا پتہ بتایا ہے۔ سبحان اللہ۔ پھر حضرت عبداللہ نے کہا، بھیڑیے اور بکریوں کی کب سے صلح ہو گئی؟ تو میمونہ نے کہا، جب سے ہم نے اپنے اللہ سے صلح کر لی ہے، ہماری بکریوں نے بھی بھیڑیوں سے صلح کر لی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ سیدنا جبرائیل علیہ السلام مقام سدرہ پر جلوہ گر تھے کہ اچانک بارگاہ خداوندی سے ایک صدا آئی، اے میرے بندے میں حاضر ہوں لبیک عبدی، اے میرے بندے میں حاضر ہوں لبیک عبدی، اے میرے بندے میں حاضر ہوں۔ حضرت شیخ عطار علی رحمہ اس کی ترجمانی کچھ یوں کرتے ہیں کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جب یہ آواز سنی تو خیال آیا کہ کتنا خوش بخت ہے وہ شخص جس کو مالک الملک ہی آواز دے رہا ہے، جس کو اللہ آواز دے رہا ہے، اے میرے بندے میں حاضر ہوں۔ یہ خیال آنا تھا کہ اس نیک بخت کی زیارت کا شوق جبرائیل امین کے دل میں اٹھا، یہ کون سا خوش بخت شخص ہے۔ سدرہ سے پرواز کی، بیت اللہ شریف میں پہنچے، مساجد میں دیکھا، بیت المقدس میں تلاش کیا، مگر اس بندے کو کہیں نہ پایا۔ اللہ رب العزت نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا، اے جبریل، جس میرے بندے کو تو مسجدوں مقدس مقامات پر تلاش کر رہا ہے وہ تجھے وہاں نہیں ملے گا، لیکن مولا کریم پھر تو ارشاد فرما کہ تیرا وہ بندہ خاص مجھے کس مقام پر ملے گا جس سے تو نے لبیک عبدی فرمایا۔ فرمایا، جبریل اگر تو نے میرے اس بندے کو دیکھنا ہے تو ہندوستان کے فلاں بت خانے میں جا۔ عرض کیا، میرے مولا بت خانہ؟ تیرے بندے کا بھلا بت خانے میں کیا کام؟ فرمایا، جبریل وہ بت پرست تھا، اس نے بت کے آگے سر جھکا کر لاتعداد مرتبہ اس سے فریاد کی مگر اس نے کوئی جواب نہ دیا۔ پتھر کب بول سکتا تھا؟ آخر اس کی زبان سے یہ نکلا، یا سمدی، تو میں نے اس کے جواب میں فوراً فرمایا، لبیک یا عبدی۔ اے جبریل، وہ شخص اگر ہمارے دروازہ اقدس سے بھی مایوس لوٹتا تو بتا ہم میں اور اس بت میں کیا فرق ہوتا۔ سبحان اللہ۔ جو شخص اللہ کو یاد کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اسے یاد کرتا ہے، اس کی مراد کو پورا فرما دیتا ہے۔ رب رب کر صدا رب رب کر، اب رب کر صدا رب رب کر، اب رب کر صدا رب رب کر، رب رب کر صدا رب رب کر۔ چار دہاڑی زندگی تیری، چار دہاڑی زندگی تیری، آخر جانا ہے بندے ہمر، رب رب کر صدا رب رب کر، رب رب کر صدا رب رب کر۔ ارشاد فرشاد جی دے ہاتھ ڈورے، جی دے ہاتھ ڈورے، او دے اگے کسے دا بھی چلدا نہیں زورے، چلدا نہیں زورے۔ پاویں کوئی سعادت پاویں کوئی چورے، سب دا حساب ہونا پینا جدوں گورے۔ پاویں کوئی سعادت پاویں کوئی چورے، سب دا حساب ہونا پینا جدوں گورے۔ او جبار ستار کہاوے، او جبار ستار کہاوے، او دے غضب تو بندے آ ڈر، رب رب کر صدا رب رب کر، اب رب کر صدا رب رب کر، رب رب کر صدا رب رب کر، اب رب کر صدا رب رب کر۔ صدقے حضور دے سانو کچھ کہندا نہیں، سانو کچھ کہندا نہیں،
सदके हजूर दे सानू कुछ कहंदा नहीं, सानू कुछ कहंदा नहीं, साडे गुनाह ते ओए बवल वेंदा नहीं, ए बवल वेंदा नहीं, पर कहर जदों पवे उदों पल्ले कुछ रहिंदा नहीं, तक ले फिरौन नूं कोई ना लैंदा नहीं, कहर जदों पवे उदों पल्ले कुछ रहिंदा नहीं, तक ले फिरौन नूं कोई ना लैंदा नहीं, कर ले तौबा खुला रखिया, कर ले तौबा खुला रखिया, जे भी ओने अपना दर रब रब कर सदा, रब रब कर, रब रब कर सदा, रब रब कर, रब रब कर सदा, रब रब कर, रब रब कर सदा, रब रब कर। अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। हज़रत ज़ुलैखा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मोहब्बत हो गई, मगर वो परस्तिश एक बुत की किया करती थी। हुब्बे यूसुफ में उसने अपना तन मन धन सब कुछ कुर्बान कर दिया था। वो दिन रात अपने घर बुत के सामने सजदा रेज होती, उसे पुकारती, उसके आगे फरियाद करती, ऐ मेरे इलाह, ऐ मेरे बुत, मुझे मेरे यूसुफ से मिला। उसका रोना धोना देखकर जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने तरस खाकर बारगाहे खुदाबंदी में अर्ज की, अल्लाह, इस औरत ने तेरे प्यारे नबी की मोहब्बत में सब कुछ कुर्बान कर दिया है, मौला करीम तो इसे इसका यूसुफ अता फरमा दे। बारगाहे खुदाबंदी से आवाज आई, इसकी मुलाकात यूसुफ से कैसे हो सकती है? मोहब्बत तो मेरे नबी से करती है, मगर पूजा करती है पत्थर की। जब जुलैखा जंगल के वीराने में एक झोंपड़ी में मुद्दत दराज तक अपने बुत से फरियाद करती रही, मगर वो हर मुराद हासिल ना हुआ, कोई भी उसकी दुआ कबूल ना हुई। आखिर एक रोज गुस्से में आई, बुत को तोड़ा और अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज होकर अर्ज करने लगी, है खालिक यूसुफ, तू ही सच्चा है, तेरी ही बारगाह से दुखियों के दुख दूर होते हैं, तू ही दुआओं को कबूल फरमाने वाला है, तेरा ही दर बेकसों का सहारा है, तेरी ही रहमत उजड़े हुए चमन में बहार ला सकती है, तेरे ही आस्ताने करम से मेरी बिगड़ी बन सकती है। मौला, तुझे तेरी शान रहमत का वास्ता, तेरी सत्तारी का वास्ता, तेरी गफ्फारी का वास्ता मेरे यूसुफ को मुझे मिला दे। इधर जुलैखा ने बारगाहे अहदियत में फरियाद लगाई, उधर यूसुफ की सवारी जुलैखा की कुटिया पर आ गई। सुभान अल्लाह। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह का हुक्म लेकर आ गए, ए यूसुफ, आज जनाबे जुलैखा को दीदार कराए बगैर ना जाना। मुस्लिम और बुखारी शरीफ में सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तहकीक मलाइका फरिश्ते जगह जगह मजालिस से जिक्र तलाश करते रहते हैं, फिर जहाँ कहीं जिक्र की मजलिस पाते हैं तो दूसरे फरिश्तों को भी वहां बुला लेते हैं, ऐ फरिश्तों इधर आओ, ये तुम्हारा मकसूद है। फिर वो सब के सब जमीन पर आसमान से लेकर अपने परों से इस मजलिस पर साया कर देते हैं, फिर आखिर तक इस मजलिस को घेरे में लिए रहते हैं और जिक्र इलाही सुनते रहते हैं। फिर जब मजलिस इख्तिताम को पहुंचती है, महफिल खत्म होने पर होती है, तो आसमान की तरफ चले जाते हैं। अल्लाह ताला की बारगाह से इरशाद होता है, फरिश्तों बताओ कहाँ से आए हो? मलाइका अर्ज करते हैं, अल्लाह अज़्ज़ व जल तेरे बंदों के पास से आए हैं जो जमीन पर हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे बंदे क्या कर रहे थे? फरिश्ते अर्ज करते हैं, मालिक को तेरी याद में मशगूल थे, तेरी खूबियां बयान कर रहे थे। अल्लाह ताला फरमाता है कि उन्होंने हमें देखा है जो मेरी इतनी तारीफ कर रहे हैं? फरिश्ते अर्ज करते हैं, मौला करीम, उन्होंने तुझे देखा नहीं, उन्होंने तुझे देखा नहीं। अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों से फरमाता है, अगर वो मुझे देख लें तो फिर उनका क्या हाल हो? फरिश्ते अर्ज करते हैं, परवरदिगार फिर तो तुझे और ज्यादा याद करें, कसरत से याद करें। अल्लाह फरमाता है, फरिश्तों गवाह हो जाओ, इन्नी गफरतु लहुम। मुस्लिम बुखारी की हदीस, तिरमिज़ी मिशकात में है। अल्लाह फरमाता, फरिश्तों गवाह हो जाओ, मैंने उन्हें बख्श दिया। सुभान अल्लाह। एक फरिश्ते ने अर्ज किया, अल्लाह अज़्ज़ व जल, इन मजलिस जिक्र में बैठने वालों में उनके पास बैठने वाला एक शख्स रब्बे जुल जलाल इस जिक्र की महफिल की नियत से नहीं आया था, बल्कि गुजरता हुआ, पास से गुजरता हुआ इनमें बैठ गया और था भी बड़ा गुनाहगार। अल्लाह फरमाता है, फरिश्तों सुनो, मैंने उसे भी बख्श दिया।
اس لیے کہ لا یشقی لہم جلیسہم، ان کی مجلس میں بیٹھنے والا کبھی بھی بدبخت نہیں ہو سکتا، کبھی بھی بدبخت نہیں ہو سکتا۔ اللہ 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 اللہ، مالک و مولا سبحان اللہ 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 اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، مالک و مولا سبحان اللہ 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 اللہ، وما علینا الا البلاغ المبین۔ میری ساری بہنوں سے التجا ہے کہ میرے چینل نور ایمان وتھ سمرین سمرا کو ابھی تک اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور ساتھ ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا ہرگز مت بھولیں، اور مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگتی ہیں اور آپ کس شہر سے میرے اس بیان کو سن رہی ہیں، تاکہ میں آپ کا شکریہ ادا کر سکوں، اور آپ کی محبتوں اور آپ کے احترام، آپ کے پیار کا ہی یہ نتیجہ ہے الحمدللہ کہ میرا چینل اتنا کامیاب جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اپنے گھروں میں شاد آباد خوشحال رکھے، ہنستی رہیں بستی رہیں آباد رہیں۔ اے رب ذوالجلال اپنے کرم اور اپنے فضل سے میرے پاکستان پر اپنی رحمتوں کو نزول فرما، پاکستان میں رہنے والے اور پاکستان سے باہر رہنے والے میرے مسلمان بہن بھائیوں کی عزتوں کی، جانوں کی، ایمان کی حفاظت فرما پروردگار عالم۔ میرے ملک پر اپنے کرم کی خاص بارش فرما، اللہ پاک دین کا پہرا دینے والے سرحدوں پر کھڑے مسلمان، اللہ پاک ان کی جانوں کی حفاظت فرما، ان کی عزتوں کی حفاظت فرما پروردگار عالم۔ بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، اللہ دکھیوں کی پریشانیوں کو دور کر دے، اللہ بے اولادوں کو صالح اولاد عطا فرما دے، اللہ پاک بیٹے بیٹیوں کو نماز عزتدار شریف گھروں سے رشتے عطا کر دے، اللہ پاک جن گھروں میں لڑائی جھگڑے ناچاکیاں ہیں محبتوں میں بدل دے پروردگار عالم۔ اپنے کرم اور اپنے فضل سے ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکی کے کام کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اپنے کرم اور اپنے فضل سے میرے اس چینل کو دیکھ کر، میرے اس بیان کو سن کر اسے جو لوگ لائک کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، پروردگار عالم ان کے رتبے درجے بلند فرما، انہیں بے حساب رحمتوں سے نواز، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ تو انشاءاللہ یا عز و جل اللہ نے چاہا تو اپنے کرم اور اپنے فضل سے، اللہ عز و جل کے حکم سے ہم دوبارہ ایک نئے بیان، ایک نئے موضوع کے ساتھ ملیں گے میرے چینل نور ایمان وتھ سمرین سمرا پر۔ پلیز مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ یا عز و جل میرا اور آپ کا اللہ حامی و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔